बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। आपका अपना चैनल है डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर, यूट्यूब और फेसबुक। अभी तक की जो भी प्रोग्रेस है अल्लाह की मेहरबानी से ये आप लोगों के ताउन से है। आपका बहुत शुक्रिया, आपने सब्सक्राइब किया। और जो लोग इस चैनल पे नए हैं, पहली दफ़ा विजिट कर रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, हौसला अफजाई होती है हमारी। और इसके अलावा चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बहुत शुक्रिया। इसके अलावा अगर आप अपना जायचा बनवाना चाहें, अपने बारे में, अपने से रिलेटेड जो लोग हैं उनके बारे में जानना चाहें, तो ये नंबर्स जो हैं स्क्रीन पे चल रहे हैं, इस पे आप अपनी अपॉइंटमेंट बुक करके कंसल्टेशन जो है फ़ोन पे वो मुझसे ले सकते हैं। पेड सर्विस है जायचा। अगर आप एक कंसल्टेशन लेना चाहें तो एक फ़ी है वो आपने पे करनी है, और उसके बाद जो कंसल्टेशन है वो आप ले सकते हैं। इसके अलावा कुरान पाक से रंग, रोशनी, खुशबू से आपके जो भी समाजी मसाइल हैं, नफ्सियाती मसाइल हैं, रूहानी मामलात हैं, उनके बारे में भी अगर कंसल्टेशन लेना चाहें तो इन्हीं नंबरों पे अपनी जो अपॉइंटमेंट है वो आप बुक कीजिए, कंसल्टेशन के लिए हाजिर हैं इंशाअल्लाह। नाज़रीन, ये जो आपके साथ दो वीडियोस मैंने पहले शेयर किए हैं, ये उसका आप समझ लीजिए फ़िलहाल लास्ट पार्ट है। इलाज की अब बात कर लेते हैं। काफ़ी डिटेल के साथ मैंने कोशिश की है कि मैं अर्ज़ करूँ आपकी खिदमत में कि क्या क्या मामलात हो सकते हैं जन्नात से रिलेटेड। अब हम इलाज की बात कर लेते हैं। आपने ये करना है कि अगर मिसाल के तौर पे आप मुसलमान हैं, नॉन मुस्लिम हैं, एक मैं आपको तरीका जो हदीस में आया है मैं वो आपको बयान करता हूँ। इससे सबको फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि देखिए अल्लाह रब्बिल आलमीन है, किताब जो कुरान करीम है, जितनी भी इल्हामी किताबें वो सबके लिए बेहतरीन है। और आखिरी किताब जो है वो कुरान करीम है, बेहतरीन किताब जो है। हज़रत इमाम बुखारी ने जो है ना रिवायत किया है, मतलब उसके अंदर वो कहते हैं कि हज़रत उम्मे कैस बिन्त मोहसिन जो है उनसे रिवायत किया है। वो फरमाती हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना। ये जो सही बुखारी है, इसका जो बाबु सऊद बिल क़स्द अल हिंदी वल बहरी, ये उसके अंदर है। और ये ये जो रिवायत नंबर है या जो हदीस नंबर है, ये 5692 इसका नंबर है। ठीक है, इसका तर्जमा मैं बयान कर देता हूँ कि ऊद जो है ना, ऊद हिंदी, उससे इलाज करो, उसमें 7 तरह की शिफा है। ठीक है, अब ये ऊद जो है ये तो कोई भी इस्तेमाल कर सकता है ना, मुसलमान है, नॉन मुस्लिम है। और इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह जो हैं, उन्होंने हजरत इब्न अब्बास से मरफूअन रिवायत किया है कि तुम्हारा बेहतरीन इलाज जो है वो इसको ऊद हिंदी को सूंघना है। अच्छा, और ऊद हिंदी जो है, ऊद हिंदी ऊद बहरी जो है, ये स्मेल करने का जो बाब है ये है। कई लोग इसको नस्वार लेना कहते हैं, सूंघना कहते हैं, मगर ये है कि ये इसका तरीक़ाकार है। ऊद बेसिकली बहुत तरह की होती है, मगर 2 तरह की जो ऊद है वो काम आती है जिन्नात को भगाने में। एक ऊद हिंदी, इसका रंग होता है काला रंग होता है इसका। और ऊद बहरी जो है, बहरी, वो सफ़ेद रंग की होती है। ऊद जो है तो बेसिकली लकड़ी ना। अच्छा, ऊद हिंदी जो है वो ज़्यादा गर्म होती है। और हम जो बात कर रहे हैं ऊद हिंदी की कर रहे हैं, क्योंकि इससे जिन्नात को, शयातीन को तकलीफ बहुत ज़्यादा पहुंचती है, इनके लिए बड़ी तकलीफ से होती है ये। अच्छा, कई जगहों पे रिवायात में आता है कि 7 फ़ायदे बयान हुए हैं, कई जगहों पे आता है 2 फ़ायदे बयान हुए हैं, मगर ये है कि फ़ायदा जिन्नात से छुटकारे में इसका है। अच्छा, अब इसकी धुनी भी आप ले सकते हैं, इसको जला लें, इसका धुआं जो है वो मरीज को भी दे सकते हैं, दूर फासले पर रख के वो स्मेल उसको जाती रहे। इसका मशरूब जो है वो भी बना के पिया जाता है। और उसके बाद सिकाई जो है ये ज़रा महंगा काम है, मगर ये है कि सिकाई सेका भी जाता है, इसका तेल भी निकाला जाता है। ठीक है जी, एसेंशियल ऑयल जो है ऊद का, वो भी, उससे भी
استعمال کرتے ہیں، ناک کے خاص فاصلے سے رکھ کے اس کو سمیل کیا جاتا ہے. کئی لوگ چڑھا لیتے ہیں مگر سمیل کرنے سے بھی جو ہے وہ بہتر ہے. اگر اس کا آئل ہے ایک ڈراپ اگر آپ ٹپکا لیتے ہیں تو وہ بھی جو ہے وہ فائدہ دیتا ہے اس چیز میں. اور کئی جگہوں کے اوپر یہ آیا ہے، اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا مالج آپ کے لیے کیا سجیسٹ کرتا ہے. ڈیپینڈ کرتا ہے، یہ جو میں طریقہ کار بتا رہا ہوں آپ کسی ایکسپرٹ کے ساتھ کانٹیکٹ کرتے ہیں جو اس چیز کو سمجھتا ہے، پہلے اس کو پوچھ لیں، اس کے بعد جو ہے اس طرف جائیں، یہ سیلف کی طرف نہ جائیں. ہاں دھونی اگر آپ نے دینی ہے عود ہندی کی تو وہ آپ اپنے گھر میں وہ جلا کے دے سکتے ہیں، اس سے جنات جو ہے یہ چیخے مارتے ہوئے بھاگ جاتے ہیں. اچھا، اور اس کے علاوہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس طریقے سے اگر جنات چلے جاتے ہیں بھاگ جاتے ہیں تو ٹھیک ہے، یا کسی وجہ سے اگر وہ واپس آ جاتے ہیں تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ میں آپ کو نا کچھ چند صورتیں ہیں وہ بتا دیتا ہوں قرآن کریم سے. سورہ فاتحہ ہے، سورہ بقرہ ہے، سورہ آل عمران ہے، سورہ توبہ ہے، سورہ یاسین ہے، سورہ صافات ہے، سورہ دخان ہے، اس کے بعد سورہ قاف ہے، سورہ رحمان ہے، سورہ ملک ہے، سورہ جن ہے، سورہ کافرون ہے، سورہ اخلاص ہے، سورہ فلک ہے، اور سورہ والناس ہے. یہ آپ جو ہے یہ سن لیں 3 دن، 5 دن، 7 دن، 11 دن، ٹھیک ہے. مگر اس میں بات نہیں کرنی ہے آپ نے، یعنی ہوتا ہے نا آپ ایک سورت سے بھی علاج کر سکتے ہیں، سورہ فاتحہ سے کر لیں. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ مرض کی جو نوعیت ہے وہ کیا ہے. اس کے علاوہ میں سب کے لیے ایک جو ہے نا طریقہ کار وہ بھی بیان کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں زیتون کی اور انجیر کی قسم کھائی، ٹھیک، تو کسی وجہ سے ہی کھائی ہوگی. اللہ تعالیٰ جو ہے حکمتوں والا ہے، سب حکمتیں اس کے پاس ہیں. یہ ہے کہ اس سے بھی علاج جو ہوتا ہے. اس سے پہلے میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں، آب زمزم جو ہے اس سے بھی علاج ہوتا ہے، ٹھیک ہے. آب زمزم پہ اگر یہ جو میں نے صورتیں آپ کو بتائی ہیں یہ آپ رکھ دیتے ہیں پاس گلاس اور ان کی تلاوت کرتے ہیں، اس کے بعد وہ پانی پی لیتے ہیں، اگر خود آپ پہ اثر ہے یا پلا دیتے ہیں تو تب بھی آب زمزم سے بڑا جلدی ایفیکٹ جو ہے نا وہ آتا ہے. اور پیٹ بھر کے پینا چاہیے آب زمزم کو، قبلہ رخ ہو کے پئیں، کھڑے ہو کے پئیں، اور 3 سانس میں پئیں، ٹھیک ہے. مطلب 1 گلاس پینا ہے یا 2 پینے، وہ 3 سانس میں پئیں. اچھا، اور طریقہ کار یہ ہے کہ بسم اللہ پڑھنی ہے پہلے، اور پھر اس پہ جو دم کیا ہوا ہے وہ آپ نے دم کریں یا نہ کریں جس طرح سے بھی آپ کا دل کرتا ہے. ان آیات کی تلاوت جب آپ کر رہے ہیں تو اوپن رکھیں گلاس کو اور یا پانی کو، اور پھر پی لیں. اچھا، زیتون کے تیل کی مالش اگر آپ کرتے ہیں نا اس مریضہ کو یا مریض کو کہ جس پہ جناتی اثرات ہیں، سورہ نور جو ہے نا اس کی آیت نمبر 35 قدر طویل ہے، یعنی وہ آپ سمجھ لیجئے کوئی 5-5.5 لائنز بنتی ہیں ایک آیت کی. تو وہ آپ نے اس کو آپ نے پڑھنا ہے 313 مرتبہ، بھی کئی لوگ پڑھتے ہیں، مگر وہ لوگ پڑھتے ہیں کہ جو آپ کہہ لیں کہ جو اس چیز کے عامل ہوتے ہیں اور وہ لوگوں کو بانٹ رہے ہوتے ہیں چیز. مگر یہ ہے کہ وہ زکوٰۃ اکبر کے عامل ہونے ضروری ہیں. اگر آپ گھر میں اپنے لیے یہ کر رہے ہیں نا تو آپ اس کو 41 دفعہ پڑھیں، اور آپ اس کو پڑھیں 5 دن یا 11 دن، ٹھیک ہے. سورہ نور کی آیت نمبر 35 کو، اور اس کو پڑھ کے آپ زیتون کے تیل کے اوپر دم کر لیں، اور اس کے بعد جو ہے سر کے اوپر مالش جو ہے وہ آپ کرتے رہیں. اس کو آپ 3 دن کر سکتے ہیں، 5 دن کر سکتے ہیں، 11 دن کر سکتے ہیں مالش جو ہے، اور تیل کو جذب کریں سر کی سکن کے اندر. اس کے علاوہ زیتون اگر آپ اپنے ڈائٹ پلان کا حصہ بنا لیتے ہیں، اگر افورڈ کرتے ہیں تو جو زیتون ہے کالے رنگ کا زیتون آپ کھا سکتے ہیں. کم از کم 5 زیتون جو ہے وہ آپ کو کھانے چاہیے روزانہ. اس کے بعد اگر گرین اولیو آپ کے پاس ہے تو ٹھیک ہے، وہ بھی صحیح ہے. تو یہ جو ہے نا یہ چیز، یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جو بہت زیادہ افیکٹ کرتی ہیں. اور اگر آپ یہ اس پر اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھ کے، اللہ تعالیٰ تمام مخلوقات کا خالق ہے، اس میں کوئی مذہب کی تخصیص نہیں ہے کہ اس مذہب کو اللہ نے بنایا، اس کو نہیں بنایا، سب کو اللہ نے بنایا ہے.
اس پہ یقین رکھیں، یقین کے ساتھ جو ہے یہ علاج اپنا کریں، اور فیڈ بیک اپنا دیں کمنٹس کی شکل میں، اور بتائیے کہ اس کے اوپر اگر فردر آپ چاہتے ہیں یا آپ چاہتی ہیں تو اس کے اوپر فردر جو ہے کافی سارا کام جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔